प्यारे बच्चों और बच्चियों, अजीज़ साथियों, दोस्तों, बुज़ुर्गों, आज का सबक है यस्सरनल कुरान कायदा नंबर 19। आज हम पढ़ेंगे। बहुत तेज़ी के साथ आपका सबक चल रहा है। कायदा नंबर 19 आपके सामने है। आइए हम देखते हैं और पढ़ते हैं। कुछ ऐसे अल्फाज हैं, कुछ ऐसे हर्फ हैं, कुछ ऐसी आयात हैं जो कुरान में हैं, जिसको समझना हमें यस्सरनल कुरान से बहुत ज़रूरी है, ताकि यस्सर कुरान शरीफ में जा कर के कोई गलतियाँ ना करें। इसलिए मैं चाहता हूँ कि इस सबक को बहुत गौर से सुनें और पढ़ें, देखें, जानें। आइए शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मीम मा जिम जबर मज, ये रा पे खड़ी जे रही है, लेकिन हम यहाँ पर जब पढ़ेंगे कुरान शरीफ में तो यहाँ पर रे पे जबर आएगा, और या यहाँ पर या है तो या पे साकिन आएगा, और या हे अलिफ ज़बर हा है। देखिए यहाँ पर मीम जिम जबर मज, मा जिम जबर मज, रा खड़े री, हा अलिफ ज़बर हा, मज री हा है। लेकिन इसका तलफ़ुज़ यहाँ देखिए, मजरिहा पढ़ने के बजाय मजरिहा नहीं पढ़ा जाएगा। ठीक है, ये जो है इसका तलफ़ुज़ जो है मजरिहा है, मजरिहा नहीं है, बल्कि मा जिम जबर मज, राई रई, हा अलिफ ज़बर हा, मज रई हा, मज रई, मीम जिम जबर मज, राई रई, हा अलिफ ज़बर हा, मज रई हा है। तो ध्यान रहे, कुरान शरीफ में जब भी पढ़ेंगे ये मजरिहा को मजरिहा ही पढ़ेंगे। इसको अपने दिल में नक्श कर लें। आगे चलें। या बे ज़बर यब, सीन पेश रू, तोय पेश तू, यब सू तू। और यहाँ पर सीन के बजाय स्वाद भी पढ़ सकते हैं, दोनों जायज़ हैं, दोनों पढ़ सकते हैं। या बे ज़बर यब, स्वाद पेश रू, तोय पेश तू, यब सू तू। बा जबर बा, सिन जबर बस, तोय जबर ता, तोय दो जबर ते दो जबर तन, बस तन। उसी तरीके से स्वाद को भी पढ़ सकते हैं। स्वाद या सीन दोनों में से एक ही पढ़ेंगे। हा पेश हु, मीम लाम पेश मल, हो मल, मीम स्वाद पेश, मीम पेश मु, शीनिए सई, तोय जरती, रा वापस रू, नू जबर ना, हो मल मुसय्तिरूना। हा पेश हु, मीम लाम पेश मल, मीम पेश मु, सीनिए सई, तोय जरती, रे वापस रू, नू जबर ना, हमल मुसय्तिरूना। बाजर बी, मीम पेश मु, सीनिए सई, तोय जरती, रे दो से रिन, बिमुसय्तिरिन, बिमुसय्तिरिन। यहाँ देखिए पारा नंबर 17 सूरह अंबिया रुकू नंबर 6 में नून जी है। क्या है? नून, नून पेश नून, जीमिए लाम जरजिल, मीम मीम वापस मु, मीम जर मी, नून ये नी, नून जर ना, नून जिल मुमिनीन है। लेकिन यूं इसको लिखा हुआ होता है, लेकिन पढ़ते हैं नून जिल। क्या है? नून जिल मुमिनीन, नून नून पेश नून, जीम लाम जर जिल, मीम हमजा पेश मु, मीम जर मी, नू जे नी, नू जबर ना, नून जिल मुमिनीना। बहुत ध्यान से पढ़े। या पेश यू, खा खड़ा खा, दाल जर दी, आइन वाव पेश ऊ, नून जबर नून, लाम जबर नल, लाम खड़ा ला, हा जबर हा। यू खादिऊन अल्लाह, वालम जबर वल, लाम जबर ला, जालिया जर जी, नून जबर ना, वल्लदीना, अलिफ खड़ा आ, मीम जरमा, नून वाव पेश नू, वल्लदीना आमनु, वल्लदीना आमनु। वाव जबर वा, मीम अलिफ जबर मा, वमा। या खा जबर यख, दाल जबर दा, आइन वाव पेश ऊ, नून जबर ना, वमा यखदऊना। अलिफ लाम जर इल, लाम अलिफ मद जबर ला, इल्ला, अलिफ नून जबर अन, फा पेश फू, सीन जबर सा, हा मीम पेश हुम, इल्ला, यहाँ नून पे मद है, खींचा जाएगा, इल्ला अनफुस, इल्ला अनफुसहुम। वाव ज़बर वा, मीम अलिफ ज़बर मा, या शीन ज़बर यश, आइन पेश ऊ, रा वाव पेश रू, नून ज़बर ना,
وما یشعرون، فا یہ زیر فی، قاف پیش قو، لام واو پیش لو، با زیر بی، ہے میم زیر ہم، فی قلوبہم، فی قلوبہم، میم جبر ما، یہاں پر ہے میم میں ملے گا، اس میم میں، یہ والی میم ساکن ہے چھوڑ دیا جائے گا، تسدید والی میم میں ملا دیا جائے گا. فی قلوبہم، میم زبر ما، رے زبر را، دعا دو پس دن، مرضن، فا زبر فا، زا الف زبر زا، دال زبر دا، ہے پیش ہو، ہے پیش ہو، میم لام پیش مل، لام کھڑا لا، ہے پیش ہو. فزادہم اللہ، میم زبر ما، رے زبر را، دعا دو زبر تن، مرضن، رکیں گے تو مرضا ہوگا. ٹھیک ہے. واو زبر وا، لام زبر لا، ہا میم پیش ہم، ولہم، عین زبر آ، زال علی ذا، بے دو پیش بن، عذاب، الف زبر آ، لام یلی، میم دو پیش من، علیم، با زر بی، میم علیما، بیما، کاف علی کان، نون واو پیش نو، بیما کانو، یا قاف زبر یک، دال زر زی، با واو پیش بو، نون زبر نا، یکذبون، واو زبر وا، الف زر ای، زال علی زبر زا، و اذا، قاف یا زر قی، لام زبر لا، و اذا قیل، لام زبر لا، ہے میم پیش ہم، و اذا قیل لہم، لام علی زبر لا، تے فے پیش تف، سین جسی، دال وا پیش دو، لا تفسدو، فی لام زر فل، الف زر ار، دعا زر دی، فل ارضی، کاف علی قا، لام واو پیش، لام واو الف مد پیش لو، قالو. تھوڑی دیر کریں گے یہاں پہ. ٹھیک ہے. اب دھیان سے دیکھیں، رحمانی اچھی طریقے سے دیکھیں. یخادعون اللہ، یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون، فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا. عزیز بچے اور بچیاں، اس کو اچھی طریقے سے پڑھیں اور بہترین انداز میں قاعدہ نمبر 19، مشق نمبر 19 کو پڑھ کر کے اور سبق کو یاد کریں. یاد کر کے ایک دوسرے کو شیئر کریں. لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیں.